बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने आपको एक खबर दी थी, एक और मुलाकात की। मुलाकात ज़ाहिर बात है दो बड़ों के दरमियान हुई थी। एक जानिब कोशिशें हो रही हैं कि कुछ बड़ी मुलाकातों के ज़रिए मसले का कोई हल या कोई दरमियानी रास्ता निकल आए, और ये ज़ाहिर बात है इमरान खान को बनाने की कोशिशें हैं। और अब एक और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत को मैदान में उतारा गया है, और आप ये कहेंगे कि अल्फाज ज़ाहिर बात है उस मुअज़्ज़ज़ शख्सियत के होंगे, लेकिन अल्फाज से ज़्यादा ये ख्वाहिशात के ऊपर बहुत ज़्यादा बातें हैं। अब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने मुज़ाकरात की नई मेज़ सजा दी है। मैं आपको ये तफसीलात बताने से पहले आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि इसी हफ्ते एक दरख्वास्त आई थी चीफ जस्टिस के सामने, जहाँ पे जस्टिस उमर अता बंदियाल ने और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने तहरीक इंसाफ के अरकान के जो मरहलावार इस्तीफ़ों का मामला है उसको सुना था। उसके अंदर भी उन्होंने कहा था कि देखें, आपको लोग 5 साल के लिए इलेक्ट करते हैं, आप मुल्क का सोचें, आवाम की नुमाइंदगी का सोचें, और आप ज़रा कौमी असम्बली में वापस चले जाएँ। अब आप अंदाज़ा करें कि कौमी असम्बली के अंदर वापसी किसकी ख्वाहिश हो सकती है। कौन इस मुल्क के अंदर चाहता है कि इमरान खान वापस आएँ और जो इक़्तिदार है उसको कोई जस्टिफिकेशन मिल जाए। तहरीक इंसाफ ये समझती है कि इस ऐवान के अंदर, असम्बली के अंदर जाने का उन्हें कोई फ़ायदा नहीं है। आज एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और उस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। उस कॉन्फ्रेंस के दौरान वो बातें की जहां बहुत सारे लोग ये बातें पहले भी कर चुके हैं। ये बातें सदर मुमलिकत भी कर चुके हैं कि देखिए स्टेक होल्डर्स के दरमियान बातचीत होनी चाहिए। हत्ता कि पीपल्स पार्टी के रज़ा रब्बानी और दीगर लोग तो ग्रैंड डायलॉग की बातें कर चुके हैं। लेकिन इमरान खान एक बात कहते हैं, मैं हर किसी से बात करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं इस मुल्क के चोरों से बात नहीं करूँगा। ये इमरान खान के कोटेड अनकोटेड अल्फाज हैं। लेकिन आज चीफ जस्टिस ने क्या फरमाया? वो कहते हैं, जनाब, जमहूरियत का इस्तेकाम आइन और कानून की बालादस्ती से वाबस्ता है। गुड गवर्नेंस भी कानून की बालादस्ती का अहम जुज़्व है। सियासी लीडरशिप को सियासी इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात करना होंगे। अब ये मुज़ाकरात का मतलब ये है कि एक दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश की जा रही है, और ताकि मसले का हल हो जाए। लेकिन खान साहब इस सारे मसले के दौरान क्या हल निकालेंगे? आज खान साहब ने एक धुआंधार किस्म की तकरीर की और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उन्होंने हाउस के अंदर दिन गुजारा। वहाँ पे उन्होंने सहाफ़ियों से बातचीत की और कहा कि देखें, मुजरिमों की अय्याशियाँ और चोरों की ईद आई हुई है। उनका नवाज शरीफ वापस आए, मैं इस्तकबाल के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार हूँ। और इसहाक डार जिनको रिलीफ मिला है, इसहाक डार के हवाले से खबरें आप जानते हैं बहुत सारी है। हमाद अज़हर ने सबसे दिलचस्प तबसरा किया। उनका जी उन्होंने जैसे ही ऐलान किया कि वज़ीर ख़ज़ाना बनेंगे तो अदालत ने उनके मुअत्तल कर दिए जो वारंट हैं। तो सबको खामोश रहना चाहिए, कहीं अदालत की तौहीन ना हो जाए। इसहाक डार साहब खुद कह रहे हैं, जी पाकिस्तान वापसी की तैयारी शुरू कर दी है, आइंदा हफ्ते पाकिस्तान जा सकता हूँ। अब आप अंदाज़ा ये करें कि आखिरी उम्मीद के तौर पे पेश किया जा रहा है, और पेश किस तरह किया जा रहा है कि जी वो सारी गलतियां तो मिफ्ता इस्माइल की थी, तो मिफ्ता इस्माइल तो हुकूमत संभाल नहीं सकते, इसलिए अब एक ही शख्सियत है जो बेहतरी ला सकती है, और वो बेहतरी लाने वाली शख्सियत कौन सी है? वो शख्सियत है जनाब मिफ्ता इसहाक डार। लेकिन इमरान खान नवाज शरीफ की सारी उम्मीदें तोड़ रहे हैं। उनके मुताबिक इनको वापस आने दे, और मैं बिल्कुल भी छोड़ूंगा नहीं, और मैं करूंगा। खान साहब ने कल रहीम यार खान के अंदर जलसा करना है, और रहीम यार खान जलसे के मुताबिक खान साहब ने बाकायदा वीडियो पैगाम भी जारी कर दिया है। अब हुकूमत के पास क्या है, ज़रा खबरें सुन लें। आटा, दालें, आलू, चना, अंडे, चीनी और मुर्गी मजीद महंगी हो गई है। चलें, अगर आपकी यहाँ तसल्ली नहीं हुई तो एक और ख़बर सुन लीजिए। अप्रैल तक, यानी बहुत ज़्यादा दूर महीने नहीं है, पेट्रोलियम लेवी को 50 रुपये फ़ी लीटर तक ले जाया जाएगा। और ये सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने सेनेट की कायमा कमेटी बराए पेट्रोलियम को बताया है, जहाँ पे चेयरमैन ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ओगरा समेत दीगर हुकाम भी शरीक थे। यानी अवाम का मजीद भुरकस निकाला जाएगा ताकि अवाम की कोई कसर बाकी न रह जाए। खान साहब को इस बात का बहुत अच्छे से अंदाज़ा है, और खान साहब भी अपना सारा कुछ इंतज़ाम किए। मैं ज़रा एक खबर सुन ले, फिर खान साहब के इंतज़ाम की तरफ आपको लेके चलता हूँ। और वो ये है कि मुल्क में 20 किलो आटे की जो थैले की कीमत है वो 2400 रुपये तक पहुँच गई है।
اب اس کا الزام بھی ظاہری بات ہے عمران خان کے اوپر ہی لگے گا کہ عمران خان کی حکومت ہے اور عمران خان کی حکومت کی وجہ سے یہ 2400 تھیلا ہو گیا ہے. یہ سارا قصور بھی عمران خان کا ہی ہے اور اس کا بھی شہباز شریف حکومت سے اور ان کو لانے والوں سے نہیں پوچھنا چاہیے. لیکن خان صاحب کو اندازہ ہے ان چیزوں کا اور خان صاحب اپنا مکمل انتظام کیے ہوئے ہیں. خان صاحب اس ہفتے میں پہلے بھی لاہور آئے تھے جہاں پہ انہوں نے وکلاء سے خطاب کیا اور ایوان وزیر اعلیٰ کے اندر کیبنٹ کا اور ارکان اسمبلی سے ملاقات کی. چونکہ اس بار خان صاحب نے لاہور سے اسلام آباد جانا ہے مارچ کے لیے، لاسٹ ٹائم تو وہ خیبر پختونخوا سے آئے تھے، تو اس لیے عمران خان نے ایک بار پھر لاہور کا دورہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور پیر کے روز خان صاحب کی اہم ملاقاتیں طے پا گئی ہیں جہاں پہ وہ لاہور میں ان چیزوں کو دوبارہ سے کرنے جا رہے ہیں. اور خان صاحب کا خوف اس قدر ہے کہ اسلام آباد کے اندر رینجرز اور ایف سی کی موومنٹ ہے. کہا یہ جا رہا تھا خان صاحب کے ساتھ تو کوئی نکلتا ہی نہیں ہے. تو اب خبریں ذرا سن لیں کہ رانا ثناءاللہ نے رینجرز اور ایف سی اسلام آباد تعینات کرنے کی سمری کابینہ کو بھجوا دی ہے اور رانا ثناءاللہ متحرک ہو گئے ہیں. آپ کو کیا پریشانی ہے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ عمران خان کو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے اور آپ عمران خان سے نمٹ سکتے ہیں، تو پھر رہنے دیجئے. آپ ایسے ہی اتنا تکلف کر رہے ہیں اور رینجرز کو اور ایف سی کو اسلام آباد کے اندر ڈپلوائے کرنے کی ضرورت ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ مختلف رہنماؤں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں، فواد چوری دیگر سب کو. تو اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے وزارت داخلہ سے ارکان اسمبلی کے خلاف جو درج مقدمات ہیں ان کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے کیونکہ ان کو ہراساں کرنے کا معاملہ ہے. اور فیصل چوری صاحب پیش ہوئے تھے جہاں پہ قومی اسمبلی کے اسپیکر صاحب نے رپورٹ کے متعلق چیف جسٹس نے استفسار کیا اور علی وزیر کا بھی پوچھا. تو اب معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے مقدمات تو درج کر لیے ہیں، حکومت کے پاس ظاہری بات ہے اس کا کوئی آلٹرنیٹ نظر نہیں آ رہا. ان کی کوشش تو یہی ہے کہ ڈرا دھمکا کے، کیونکہ آئندہ چند دنوں کے اندر تو انہوں نے فردر کریک ڈاؤن کی خواہش ہوگی، لیکن اس بار نہ پنجاب کے اندر کریک ڈاؤن کر سکتے ہیں نہ خیبر پختونخوا کے اندر، کیونکہ دونوں کی حکومتیں. اچھا خان صاحب جو ہیں وہ تھوڑے سے اپنے معاملات کو سیدھا کر رہے ہیں. خان صاحب خود بے شک ملاقاتیں کریں، جو ملاقات ایک اور کی خبر میں نے آپ کو دی ہے، لیکن انہوں نے پارٹی پالیسی کے خلاف اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کرنے والوں کو پی ٹی آئی سے فارغ کرنے کے حوالے سے فیصلہ کر لیا ہے اور اس بارے میں پارٹی پالیسی واضح کر دی. آپ کو یاد ہو کہ خان صاحب نے کور کمیٹی کا اجلاس کیا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا میرے کچھ لوگ جو ہیں وہ مجھے بائی پاس کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں. اور اس بار یہ فیصلہ کیا گیا کوئی سینئر ہو کوئی جونیئر ہو، کوئی اس بارے میں روایت نہیں برتی جائے گی. جو بھی کسی قسم سے ہٹ کے ملاقات کرے گا، رابطہ کرے گا، تو اس کو فوری طور پہ پارٹی سے نکال دیا جائے گا اور خلاف ورزی پر ضابطے کی کارروائی کے بعد پارٹی چھوڑنا پڑے گی. کچھ انفرادی ملاقاتوں اور رابطوں کا انہیں نوٹس انہوں نے لیا ہے. کچھ ملاقاتوں کی متعلق انہیں معلوم بھی ہوا ہے کہ ملاقاتیں کن کے درمیان ہوئی ہیں، کہاں پہ ہوئی ہیں، اور کچھ سینئر قیادت بھی اس کے اندر شامل تھی. گو کہ سینئر قیادت میں سے قریشی صاحب تو کہتے ہیں کہ میرا عمران خان کی اجازت کے ساتھ ہی رابطہ تھا جب تک تھا، اور اب میرا اس قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہے. اب ایسا ہی ہوگا کہ ان کا رابطہ نہیں ہوگا، لیکن بہرحال یہ مختلف اس خبریں ہیں. اچھا ایک خبر ذرا اور سن لیجئے پھر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یہ خبر ہے جو آرمی کے آفیسرز ہیں ان کے متعلق. مختلف ایکسپریس نیوز نے بھی رپورٹ کیا، دیگر بھی میڈیا ہاؤسز کر رہے ہیں کہ ایف بی آر کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق لیفٹیننٹ جنرلز، آرمی چیف، چیئرمین جوائنٹ آف اسٹاف کمیٹی اور سروسز چیف کو ریٹائرمنٹ کے بعد 6000 سی سی تک کی گاڑیاں منگوانے پر کسٹمز ڈیوٹی، سیلز ٹیکس، ود ہولڈنگ ٹیکس، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی سمیت تمام ٹیکسوں کی چھوٹ ہوگی. یہ خبر خاصی وائرل ہو گئی ہے کہ ایک ایسا معاملہ جب ملک اس نہج کے اوپر ہے تو کسی بھی خاص طبقے کو آخر کیا ضرورت ہے کہ اس قسم کی وہ سہولیات دینا یا ٹیکسز کی. لیکن بہرحال حکومت نے کیا فیصلہ کیا، اس کے پیچھے کیا لاجک ہے، حکومت کو اس کے اوپر کامنٹ کرنا چاہیے کہ یا تو پھر سب کے لیے، پورے پاکستان کے لیے کھول دیں، پھر یہی ہو سکتا ہے. اچھا ایک بات اور ہے کہ حکومت اب اس معاملے کو ذرا جو سیاسی ہے اس کو کرنے کے حوالے سے کرنا چاہتی ہے. شیخ رشید نے کہا جی نااہل حکومت ربڑ کی گولیاں ڈرون سے گولے برسائے گی تو خانہ جنگی کرائے گی، اور ان کا کہ وقت فیصلے نہ ہوئے تو وقت کسی کا انتظار نہیں کرے گا. اب انہوں نے چونکہ رینجرز اور ایف سی کو کہا ہے تو ان کا ہزاروں کی تعداد میں سول آرمڈ فورسز کو اپنے لوگوں کے سامنے لا کھڑا کرنا ایک گھناؤنی سازش ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.